नाम नहाज होते हैं। क्या नाम नहाज सैयदों का, जो हजरत अली मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत का तकमिला हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की बदगोई को समझते हैं कि कुछ नाम नहाज साने हैं कि वो कहते हैं कि हजरत अली से प्यार तब पूरा होता है जब अमीर मुआविया की बदगोई की जाए, उनके खिलाफ बोला जाए। तो इरफान शाह मशीदी ने कहा कि ये अहले सुन्नत से खारिज लोग हैं, ये जहन्नमी हैं। आज जन्नती कैसे बने? और फिर अगर झूठ भी बोले कि वो हमारे मजहब पे आ गए, वो तो रोज कहते हैं कि ये हमारे पे आया, कि इरफान शाह कल तक नस्बी था अब सुन्नी हुआ, अब हुआ है हमारे मजहब पे। ये उनकी कौल मौजूद है। बल्कि यहां तो ये वाज़ेह तौर पर 1999 में इनका मुनाजरा हुआ था महमूद शाह के बेटे के साथ 99 में, और महमूद शाह मर गया था 92 में। और मुनाजरा सुन लो, नेट पे है, उसमें ये लिखा है महमूद शाह को, ये लफ्ज है वो मुनाजरे के अंदर कि तू गुमराह है, तेरा बाप गुमराह है, तेरा बाप अमीर मुआविया को जहन्नमी कहता था। अब 92 में जो मर गया, 99 में इन्होंने मुनाजरा किया, अब उससे कलमा फिर कैसे पढ़ाया? उसकी कब्र पे जाके खड़े हुए, बिला वजह हमारा दिल नहीं फटता, पुत्र हाफिजुल हदीस ना होए ते किसे जहन्नमी कुत्ते दी कब्र ते जाके फैज मंगे ओदे कोलो। इन्होंने पूरी तारीख पर पानी फेरने की कोशिश की। अल्लाह का फजल है, जब दीन की छत के नीचे से एक एक करके ये निकले, मुहद्दिस आजम के पोते निकल गए, सिंहों से मिल गए, गजाली जमा के बेटे चुप कर गए, मुफ्ती अहमद यार नईमी साहब की औलाद पीछे बाकी ना रही, सैयद साहब के बेटों ने हिजबुल अनाफ को गामे शाह बना दिया। दुनिया कह रही थी अब इस सुन्नी मजहब के नीचे कौन सर देगा? अल्लाह का फजल है, हाफिजुल हदीस के गुलाम ने सर दे दिया। इस किताब का 81 सफा जो हजरत अमीर मुआविया पर तान करे, वो जहन्नमी कुत्तों में से एक कुत्ता है। तो तान करने वालों की कब्र पे फातिहा जाके क्यों पड़ी? क्या कुत्तों की कब्रों पे हाजिरी दी जाती है? और यहां इस चीज को वाज़ेह तौर पर बयान किया गया कि जिस वक्त कोई हजरत अमीर मुआविया या किसी भी सहाबी पर तनकीद करता है, वो बंदा राफिजी बन जाता है। खुद इस किताब में लिखा, और फिर एक बात आगे भी लिखी, बिजली साथ नहीं दे रही, लेकिन इतना सुन लो, बरेली शरीफ से एक फतवा लिया गया, अचानक नहीं, मुंह लपेट के नहीं, उलमाए बरतानिया ने पहले इनको वार्निंग दी, 21 इबारतें, 21 शरीयत के खिलाफ तुम्हारी हरकतें हैं, 21 तौबा करो, इरफान शाह तौबा करो, वरना हम बरेली शरीफ मरकज़ी अहले सुन्नत से इस पर हुक्म पूछेंगे वो क्या लगाते हैं। मोहलत गुजर गई, इन्होंने तौबा नहीं की। बरेली वालों पर जोर आया कि तुम हो मरकज़ी अहले सुन्नत, अब फतवा दो इस बंदे के खिलाफ। ये फतवा पूरी किताब उन्होंने बरेली शरीफ से भेजी, 21 सवालों का जवाब, और उसमें लिखा कि ऐसी इन इबादतों में से कुछ तो गुमराही है, कुछ राफिजियत है, कुछ कुफर है, और जब तक ये बंदा कलमा पढ़ के तौबा करके नए सिरे से मुसलमान ना हो,
اس کی تقریر سننا حرام ہے۔ یہ بریلی شریف کا فتویٰ ہے، چٹھی کا نہیں، نین کی کانکڑی کا فتویٰ نہیں، اور بریلی شریف کا اجماعی جتنے مفتی ہیں سب کا فتویٰ ہے، نیٹ پہ موجود ہے، میرے پاس چھپا ہوا پہنچ گیا ہے۔ اتنی دھاندلی ہو جائے اور میرے ہوتے ہوئے یہ ٹھیک ہے کہ میں سید نہیں ہوں، مگر خدا کی قسم میرا یہ ہاتھ حافظ الحدیث کے ہاتھ میں ہے۔ کیا جلتی تھی، ابھی نامی کلاس میں پڑھتا تھا، میں روزانہ بھائی کو کہتا تھا مجھے بیعت کراؤ، مجھے بیعت کراؤ، مجھے بیعت کراؤ۔ کہ حافظ الحدیث بیمار ہیں، فیملی ہسپتال میں ہیں، اب آئیں مجھے بیعت کراؤ۔ آتے گئے تو گھر دعوت دی ان کو، اور بھائی حسن صاحب اور میں اکٹھے ہم بیعت ہوئے۔ میں فتنہ ہوئے، میں اپنے پیر کے خلاف نہیں ہوا، میں اپنے پیر کا جھنڈا اٹھا کے کھڑا ہوں، اور انشاءاللہ آخری سانس تک کھڑا رہوں گا۔ یہ موضوع بہت ضروری تھا اور بہت لمبا تھا، لیکن چونکہ بجلی کی کچھ گڑبڑ کی وجہ سے اب سارے حوالہ جات میں پیش نہیں کر سکا۔ تفصیلاً اس پر ایک اگلا پروگرام ہم لاہور میں کر کے ساری عبارات کی ویڈیو سب کچھ ساتھ چلا کے اطلائیں گے۔ یہ عقائد گنج بخش، یہ میں نے کشف المحجوب سے داتا صاحب کے عقیدے لکھے۔ مجھے کہتے ہیں تو سید نہیں، میں نے کہا داتا صاحب تو اس سے کروڑ بار بڑے سید ہیں۔ داتا صاحب ایمان ابی طالب نہیں مانتے، داتا صاحب نکاح ام کلثوم حضرت عمر سے مانتے ہیں، داتا صاحب امت میں پہلا نمبر صدیق اکبر کا مانتے ہیں۔ داتا صاحب کے سارے عقیدوں پر میں قائم ہوں اور میرے ساتھ چلنے والے قائم ہیں۔ یہ لکھ کے میں نے اوقاف والوں کو کہا کہ جو داتا صاحب کے اس پہ آئے ان کے سامنے یہ رکھو کہ یا تو انکار کرو کہ داتا صاحب نے لکھا نہیں کشف المحجوب میں، اور اگر لکھا ہے تو پھر تمہارے عقیدے داتا صاحب سے میچ ہی نہیں کرتے، تم کیا لینے آئے ہو؟ اپنے بڑوں کی عرض کرتے رہو، جا کر داتا کی سٹیج پہ وہ بیٹھے گا جو داتا کے عقیدے کا ہوگا۔ اب بتاؤ اس میں کوئی ظلم ہے؟ بلکہ میں نے تو الگ لینا حکومت کو کہا کہ اگر تم ایسوں کو بٹھاؤ گے تو تم ظالم ہو۔ داتا صاحب کے کیا اوپر کیا بیتے گی کہ کچھ باہر ڈھول ڈھمکوں سے تنگ کر رہے ہیں اور کچھ اندر سٹیجوں پہ آ کے تنگ کر رہے ہیں کہ جو ابو طالب کا ایمان نہ مانے وہ کافر ہے، اور ایمان کون نہیں مانتا؟ داتا صاحب نہیں مانتے، اور ایمان کون نہیں مانتا؟ داتا صاحب نہیں مانتے۔ تو داتا صاحب کو کافر کہیں اور داتا صاحب کس سٹیجوں پہ بیٹھے؟ اس لیے آج بکی شریف والوں کے لیے جہاں سے بھی ملتا ہے یہ فتویٰ ڈھونڈو۔ اگر یہ لوگ توبہ نہیں کرتے، دو پر تو نامزد کفر کا فتویٰ ہے، جامعہ کے محتمم اور ناظم اعلیٰ پر۔ محتمم پر اس عبارت کی وجہ سے جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نبیوں پر اور صدیق اکبر پر افضل کہا اس کتاب کے اندر، اور دوسرے ناظم اعلیٰ پر کئی وجوہ سے ہے، اور ساتھ یہ بھی لکھا ہے کہ جو ان کے حامی ہیں ان پر بھی ویسے ہی فتویٰ ہے، ان کے پیچھے جماعت جائز نہیں، ان کی تقریر سننا حرام ہے۔ یہ بریلی شریف کا فتویٰ ہے۔ تیسرے ہیں سجادہ نشین صاحب، اگر وہ ان کے ساتھ نہیں تو یہ فتویٰ گنجائش دیتا ہے کہ فوراً بولیں کہ میں بریلی شریف کے فتوے کی حمایت کرتا ہوں، اور ان پر جو کفر کا فتویٰ لگایا ہے وہ میں بھی مانتا ہوں، اور اگر حمایت نہیں کریں گے تو جو دوسروں کا حکم ہے وہی سجادہ نشین کا بھی حکم ہوگا۔ یہ دین ہے، شریعت ہے، یہ گھر کا کھلونا نہیں ہے، یہ رامے گامے کی لڑائی نہیں ہے۔ چودھری ڈیرے آئے ایک دن ایک گل کر دیں، دوجے دن دوجے کر لیں دیں، نکیاں سمجھا لیں دیں، کوئی نہیں چلو چھڈو۔ ہمیں انہوں نے کہا پکڑو چوروں کو، پکڑو ڈاکوؤں کو،
दाता दरबार के कदमों में खड़े होकर इरफान मशदी ने कहा, अशरफ आसफ हमारा फिक्री कायद है, इसके हम पीछे चलेंगे। और हमारी ड्यूटी लगाई कि जितने लोग दीन से दगा कर रहे हैं इनको गिरफ्तार करो। हमने इतना जिगर पिघला के चोर पकड़े, जब पकड़ के इनके पास लाए पता चला इनकी तो उनसे सुलह हो गई है। अब ये जैसे गुरु चेलों को कहते हैं तुम हमारी बात नहीं मानोगे, छोड़ दो इनको, कोई बात नहीं, पहले कहा था अब छोड़ दो। ये गुरु चेले की बात नहीं, ये दीने मोहम्मदी की बात है। लिहाजा मेरिट पे बात होगी। और भिक्की शरीफ के लोगों मैंने इबलाग कर दिया, क़यामत के दिन मुझे गूंगा शैतान नहीं कहा जाएगा। लेकिन अगर आज मौलवी अफजल अकलाना ये देखकर भी चुप करता है तो पीरी मुरीदी बचेगी, क़यामत के दिन गूंगा शैतान कहा जाएगा। अपने ईमान की फिक्र करो, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे क़यामत को अगर मान गया। और मैं 24 घंटे मौजूद हूं, हाजिर हूं, सुप्रीम कोर्ट हो, जो भी फोरम हो, मेरे मरकज में आना चाहें, मैं साबित करूंगा इन्होंने दीन बेचा, इन्होंने मसलक के रिजा का सौदा किया, ये हाफिजुल हदीस के मसलक से हटे। और हम हाफिजुल हदीस के मुरीद हैं, इनके मुरीद नहीं है। हां, अगर रहते पदअमली तक तो हम अनवार शाह की भी ताजीम करते रहते। अगर दीन